अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। और जनाब, हम हस्बी रिवायत आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नावल ये जुनून हासिल इश्क है की एपिसोड 19, जिसको आपके लिए तहरीर करी हैं आयत नूर। तो फिर देर किस बात की, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। हाय। तेज़ कदमों से चलती वो कैफ़े में दाखिल होकर सीधी काउंटर की जानिब आई थी। शुक्र है तुम दोनों में से कोई तो आई, पता है कितना मुश्किल हो रहा था यहाँ सब हैंडल करना। शाइस्ता ने उसकी आमद पर शुक्र अदा किया था। सॉरी यार, फंक्शन लेट स्टार्ट हुआ था तभी देर हो गई। मैं बस अभी चेंज करके आती हूँ। वो असद भाई का वलीमा अटेंड करके सीधी कैफ़े आई थी, तभी यूनिफॉर्म भी नहीं पहना था। शाइस्ता को इन्फॉर्म करती वो अपना बैग लिए काउंटर के पीछे बने दरवाजे की जानिब बढ़ी। चंद लम्हों बाद चेंज करके निकली और कस्टमर्स के ऑर्डर्स लेने लगी। आयशा क्यों नहीं आई? एक टेबल पर ऑर्डर सर्व करके वापस आती शाइस्ता ने सवाल किया। तबीयत ख़राब हो गई थी उसकी, तभी छुट्टी पर है। भाई की शादी थी तो मुसलसल कई रातों से जाग रही थी, बीमार तो पड़ना ही था उसे। कीबोर्ड पर तेज़ी से उंगलियां चलाते हुए जोया किसी कस्टमर का बिल बनाती जवाब दे गई। कस्टमर को फारिग करके सर उठाया ही था जब दरवाजे से अंदर दाखिल होते वजूद पर निगाह पड़ते ही वो रुक सी गई। दिल जैसे अजीब से एहसास से दो चार हुआ था। आज वो बग़ैर किसी मास्क के कैफ़े आया था और बड़ी शान से चलता हुआ एक खाली टेबल के गिर्द रखी कुर्सी पर इस रुख से बैठा था जहाँ से निगाह काउंटर तक बासानी रसाई हासिल कर सके। जोया को गुज़िश्ता रात याद आई तो तिरछी नज़र उस पर डाल गई। मुकाबिल भी उसकी जानिब ही मुतवज्जा था। तभी निगाहें चार होते ही हल्की सी मुस्कुराहट उसकी जानिब उछाल गया। जोया ने भरपूर तरीके से उसे नज़रअंदाज करते हुए रुख मोड़ लिया था। आतिफ, बात सुनो। 15 से 20 मिनट गुजरने के बावजूद ना उसने कुछ ऑर्डर किया था और ना ही वेटर को पास बुलाया था, लेकिन खुद को काम में मसरूफ़ जाहिर करती जोया को उसकी गहरी निगाहों की तपिश का बखूबी अंदाज़ा हो रहा था। तभी सब्र का पैमाना लबरेज हुआ तो वो आतिफ के करीब चली आई। हाँ बोलो। आतिफ सवालिया निगाहों से उसे देखने लगा। टेबल नंबर 3 पर मौजूद शख्स कब से आया बैठा है, ज़रा उससे ऑर्डर लेकर उस टेबल पर ऑर्डर सर्व कर दो, जोया ने धीमी आवाज़ में कहा था। आतिफ ने उसकी बात पर सर उठाकर उस टेबल की जानिब देखा। आतिफ के यूँ देखने पर सुल्तान समझ गया था कि जोया उससे उसी के मुतालिक बात कर रही है। तभी महसूस होता मुस्कुराहट दबा गया। ओके। आतिफ इस्बात में सर हिलाता सुल्तान की टेबल के जानिब आया। जी सर, क्या लेंगे आप? उसके करीब रुकते हुए आतिफ ने शाइस्तगी से पूछा था। जोया ने कनखियों से उसे देखा। फ़िलहाल कुछ नहीं, जब कुछ चाहिए होगा तब खुद वेटर को बुला लूँगा मैं। कुर्सी की पुष्ट से कमर टिकाते हुए आरामदेह हालत में बैठता वो निगाहें फिर से जोया पर जमा गया था, जो इन निगाहों से जुज़बुज़ होती उसकी जल्द अज जल्द चले जाने की दुआ कर रही थी। ओके। आतिफ कंधे उचकाता वहाँ से हट गया। जोया बिना उसकी जानिब देखे मुख्तलिफ काम सर अंजाम देती उसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किए हुए थी। सर, आप कब से यूं ही बैठे हैं? कुछ ऑर्डर करना चाहते हैं तो मुझे ऑर्डर नोट करवा दें। शाइस्ता, जो आज कस्टमर्स को डील कर रही थी, उन्हें ऑर्डर सर्व कर रही थी, उसे पिछले 1 घंटे से यहाँ बैठे देखकर उस तक चली आई। उसकी बात पर सुल्तान ने गर्दन का रुख मोड़ते हुए निगाह उस पर डाली। मैं ऑर्डर नोट तो करवाऊँगा, लेकिन वो जो लड़की काउंटर पर खड़ी है, चेहरे के गिर्द हिजाब लिए, आप उन्हें भेजिए, मेरा ऑर्डर वही लेंगी। सुल्तान ने दूर खड़ी जोया की जानिब इशारा करते हुए जवाब दिया था। उसकी बात पर शाइस्ता ने पलट कर काउंटर की जानिब देखा, जहां वो मसरूफ़ सी खड़ी कस्टमर्स को डील कर रही थी। सॉरी सर, लेकिन वो मसरूफ़ हैं, आप मुझे ऑर्डर लिखवा दीजिए। शाइस्ता ने गर्दन वापस मोड़कर उसे मुखातिब किया। मैं उनके फ्री होने का इंतज़ार कर लूँगा। वो अपनी ज़िद पर कायम उसे ऑर्डर लिखवाने से इनकार कर गया। शाइस्ता को सुबकी सी महसूस हुई थी, तभी चेहरे पर खफगी लिए पलट गई। तुम्हें क्या हुआ?
زویا نے اس کے چہرے کے بگڑے تاثرات دیکھ کر سوال کیا۔ ٹیبل نمبر 3 والے محترم کی خواہش ہے کہ تم اس کا آرڈر لو۔ میں نے کہا کہ تم بزی ہو تو کہنے لگا میں فری ہونے کا ویٹ کر لوں گا۔ شائستہ کے لہجے میں بھی خفگی کی آمیزش تھی۔ زویا نے پل کی پل نظر اٹھا کر اسے دیکھا جو اب اپنے فون پر مصروف تھا۔ کرنے دو ویٹ، سپاٹ سے انداز میں کہتی ٹرے ہاتھ میں لیے وہ اندر کی جانب بڑھ گئی۔ لوگوں کا رش کم ہوا تو زویا نے وال کلاک پر نگاہ ڈالی جہاں 1 بجنے میں 10 منٹ باقی تھے۔ صرف 10 منٹ تھے کیفے کلوز ہونے میں۔ اس نے نگاہ پھر سے کیفے میں گھمائی تو سلطان اب تک وہاں بیٹھا دکھائی دیا تھا۔ کوہنی میز پر ٹکائے مٹھی لبوں پر جمائے وہ اب بھی اسے دیکھنے میں مگن تھا۔ انتہائی ڈھیٹ آدمی ہے یہ، وہ زیر لب بڑبڑائی۔ صرف اکا دکا کسٹمرز ہی تھے کیفے میں، وہ بھی جانے کی تیاری میں تھے۔ کسٹمرز کے جاتے ہی انہیں کیفے بند کرنا تھا، لیکن ہر دھرمی کی زندہ مثال بننا بیٹھا وہ شخص شاید آج ساری رات یہیں گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ یا اللہ کیا کروں میں، وہ دہائی دینے والے انداز میں بڑبڑائی، پھر خود میں ہمت جمع کرتی اس ٹیبل کی جانب بڑھی۔ جی سر، اپنا آرڈر نوٹ کروائیے، اس کے قریب رکتے ہوئے پروفیشنل انداز سے مخاطب کرتی وہ لٹھ مار انداز میں کہہ گئی۔ سلطان نے ٹیبل پر رکھے ہاتھی انگلیوں میں فون گھماتے ہوئے اسے دیکھا جو خفا سی معلوم ہو رہی تھی۔ سلطان نے مسکراہٹ دباتے ہوئے سامنے رکھا مینو کارڈ اٹھایا۔ آپ کی فیوریٹ کافی کون سی ہے اس کیفے میں؟ بلیک کافی، ایسپریسو، کیپچینو، لیٹے فلیٹ وائٹ یا… مینو کارڈ پر درج کافی کی مختلف اقسام دہراتا وہ بولتا جا رہا تھا جب زویا نے ایک دم اسے ٹوکا۔ ایکسکیوز می، آرڈر آپ کا ہے تو مجھ سے میری پسند کیوں پوچھ رہے ہیں آپ؟ آنکھیں چھوٹی کیے اسے گھورتے ہوئے وہ سوالیہ نگاہ اس پر جما گئی تھی۔ کیونکہ ابھی آپ میرے ساتھ بیٹھ کر کافی پینے والی ہیں، اس کے اطمینان بھرے لہجے میں کہنے پر زویا کا منہ کھلا۔ اس نے سلطان کو یوں دیکھا تھا جیسے اس کی دماغی حالت پر شبہ ہو، لیکن اسے سنجیدہ دیکھ کر وہ لب بھیج گئی۔ سوری سر، لیکن کسٹمرز کے ساتھ بیٹھ کر کافی پینا ہماری سروسز میں شامل نہیں ہے، اور نہ ہی مجھے آپ کے ساتھ کافی پینے میں کوئی انٹرسٹ ہے۔ ٹکا سا جواب دے کر وہ پلٹی تھی۔ اپنی امانت جو آپ کل میرے پاس چھوڑ آئی تھیں اسے واپس لینے میں بھی آپ کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے؟ سلطان کی بات پر زویا ٹھٹک کر رکی۔ ٹانگ پر ٹانگ جمائے بیٹھے سلطان نے نچلا ہونٹ دانتوں تلے دباتے ہوئے فرصت سے اسے دیکھا۔ چند لمحوں بعد وہ پلٹی تو نگاہ سلطان کے ٹیبل پر دھرے ہاتھوں تک گئی۔ جس موبائل فون کو وہ ہاتھوں میں گھما رہا تھا وہ فون زویا کا ہی تھا، جسے وہ بخوبی پہچان چکی تھی۔ کل رات واپسی پر اسے اپنے فون کے متعلق پوچھنا یاد نہیں رہا تھا۔ گھر آ کر فون کی غیر موجودگی کے متعلق یاد آیا تو وہ سر پیٹ کر رہ گئی تھی۔ اپنی دانش میں وہ اپنا فون کھو چکی تھی، تبھی اس پر فاتحہ بھی پڑھ لی تھی، لیکن اب سلطان کے ہاتھوں میں فون دیکھ کر جیسے جان میں جان آئی تھی۔ زویا کی نگاہ اس کے ہاتھوں سے ہوتی چہرے تک گئی تو اس کی ڈیمانڈ یاد آتے ہی پل میں چہرے کے تاثرات بدلے۔ بلیک میل کر رہے ہو مجھے؟ وہ جو اب تک صرف اس کے کسٹمر ہونے کی حیثیت سے آپ جناب کا تکلف کر رہی تھی، سارے تکلفات پر سے پش ڈالتی خشمگی نگاہوں سے اسے گھورنے لگی۔ بالکل نہیں، میں نے بس ایک چھوٹی سی خواہش کی ہے، کندھے اچکا کر کہتا وہ اسے چڑھانے میں کامیاب رہا تھا۔ زویا نے سلگتی ہوئی سی نگاہ اس پر ڈالی، پھر وہاں سے پلٹتی کاؤنٹر کے پیچھے بنے دروازے سے کچن کی جانب بڑھی۔ 10 منٹ بعد وہ ٹرے میں 2 بلیک کافی کے مگ رکھے اس کے ٹیبل تک آئی، پھر ٹرے ٹیبل پر رکھتے ہوئے کرسی گھسیٹ کر اس کے مقابل بیٹھ گئی۔ 2 منٹ کے اندر اندر کافی ختم کر کے میرا فون واپس کرو، ہمیں کیفے بند کرنا ہے، سپاٹ سے انداز میں کہتی وہ اپنا مگ اٹھا کر لبوں سے لگا گئی۔ سلطان بنا جواب دیے اپنی سابقہ پوزیشن میں بیٹھا رہا۔ ٹرے میں رکھا اس کا مگ اب بھی انچھوا پڑا تھا، جبکہ اس کی نرم نگاہیں زویا کے ہاتھ کی تیسری انگلی میں موجود اس رنگ پر جمی تھیں۔ اسے مسلسل اپنے ہاتھوں کی جانب دیکھتے پا کر زویا جزبز ہوئی، لیکن صبر کا دامن تھامے بے نیاز دیکھنے کی کوشش کرتی نظریں سامنے کھڑکی پر مرکوز کیے کافی کے گھونٹ لیتی رہی۔ تمہارا مسئلہ کیا ہے آخر؟ کیوں مجھے ٹیز کر رہے ہو اس طرح؟ کافی دیر گزرنے کے باوجود نہ تو اس نے اپنی نظروں کا رخ بدلا تھا اور نہ ہی کافی کا مگ اٹھایا تھا، جس پر صبر و تحمل کے سارے سبق بھولتی وہ اپنے ہاتھ میں موجود مگ ٹیبل پر پٹکتی چٹک کر کہہ گئی،
سلطان نے ایک نظر اس کے تپے ہوئے چہرے پر ڈالی، دوسری نگاہ اس کے میز پر رکھے گئے مگ پر جمائی، پھر بڑے پرسکون انداز میں ذرا سا آگے ہوا اور اس کا مگ تھام گیا۔ زویا نے حیران ہو کر اسے دیکھا، لیکن اگلا لمحہ اس سے بھی زیادہ شاکنگ تھا جب وہ مگ پر عین اس جگہ پر ہونٹ جما گیا تھا جہاں سے زویا کافی پی رہی تھی۔ کہاں کا غصہ، کہاں کی تلخی، لب جیسے ایک دم سل سے گئے تھے۔ سامنے بیٹھے شخص کی اس بے باک حرکت پر اس کا چہرہ تپ اٹھا تھا۔ سلطان نے وارفتگی بھری نگاہوں سے اس کے سرخ پڑتے چہرے اور اٹھتی گرتی پلکوں کا رقص دیکھا۔ تھینکس فار یور کمپنی۔ اس کی چھوڑی گئی کافی ختم کر کے پیمنٹ کے ساتھ مگ ٹیبل پر رکھتے ہوئے سلطان نے ساتھ ہی اس کا فون بھی ٹیبل پر رکھا، پھر اپنی جگہ سے اٹھا، کوٹ جھٹک کر سیدھا کیا اور سامنے کا بٹن بند کرتا ایک آخری نگاہ زویا پر ڈالتا کیفے سے نکل گیا۔ بدتمیز، چہرے سے نکلتی بھاپ کو محسوس کرتے ہوئے زویا نے سامنے پڑے خالی مگ پر نگاہ ڈالی، پھر آنکھیں بند کرتی اپنی تیز ہوتی دھڑکنوں کو نارمل کرنے کی صحیح کرنے لگی۔ جاؤ میڈم، تمہارا رانجھا آ چکا ہے، جا کر اٹینڈ کرو اسے۔ اگلے دن پھر سے اپنے مخصوص وقت پر سلطان کیفے میں آن وارد ہوا تھا اور اس کے آتے ہی شائستہ نے بظاہر زویا کو چھیڑتے ہوئے لہجے میں کہا تھا، لیکن جانے کیوں اس کا یہ جملہ زویا کو کسی چابک کی طرح لگا۔ کیا بکواس کری ہو تم؟ زویا کے کچھ کہنے سے قبل ہی عائزہ شائستہ کی طرف پلٹتی اسے آڑے ہاتھوں لینے لگی۔ ارے بتایا نہیں زویا نے تمہیں اس کے بارے میں؟ مجھے لگا بیسٹ فرینڈز ہو، تمہیں تو سب علم ہوگا۔ شائستہ کندھے اچکا کر کہتی ٹرے لیے وہاں سے آگے بڑھ گئی، جبکہ عائزہ نے نگاہوں میں الجھن لیے زویا کو دیکھا۔ زویا، یہ کیا کہہ رہی تھی شائستہ؟ کون سا رانجھا؟ اور کیا نہیں بتایا تم نے مجھے؟ عائزہ کے لہجے میں ڈھیروں سوالات پنہاں تھے۔ کچھ نہیں یار، تمہیں پتہ تو ہے اس کا، فضول میں کچھ بھی بولتی رہتی ہے۔ زویا نے نظریں چراتے ہوئے خود کو کام میں مصروف ظاہر کرنے کی کوشش کی۔ زویا، عائزہ کے لہجے میں اس بار تنبیہ تھی۔ زویا نے روحانسی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ ادھر آؤ میرے ساتھ۔ اس کے ہاتھ سے ساری چیزیں لے کر ایک جانب رکھتے ہوئے عائزہ اسے کھینچتی ہوئی ایک کونے میں چلی آئی۔ اب مجھے سچ سچ بتاؤ، کل میری غیر موجودگی میں یہاں کیا ہوا ہے؟ شائستہ کس کے بارے میں بات کر رہی تھی؟ عائزہ کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے کہ وہ پوری بات جانے بغیر ٹلنے والی نہیں ہے۔ زویا نے گہری سانس خارج کی، پھر درزدیدہ نگاہوں سے دور ٹیبل پر بیٹھے سلطان کو دیکھا، جو کسی سے فون پر بات کرنے میں مگن تھا۔ وہ سامنے ٹیبل نمبر 7 پر بیٹھے شخص کو دیکھ رہی ہو؟ زویا کی نگاہیں اب بھی سلطان پر جمی تھیں۔ اس کی بات پر عائزہ نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا۔ وہ ہینڈسم سا لڑکا جو فون پر بات کر رہا ہے؟ عائزہ نے تصدیق چاہی۔ ہاں وہی، یہ وہی شخص ہے RH، جس کے متعلق میں نے تمہیں بتایا تھا، جو کارڈز اور شاعری وغیرہ بھیجتا تھا مجھے۔ زویا نے اضطرابی کیفیت میں انگلیاں مروڑتے ہوئے اسے بتایا۔ کیا؟ آر یو سیریس؟ حیرت کا جھٹکا شدید تر تھا۔ تبھی عائزہ کی آواز بھی خاصی اونچی ہو گئی تھی، جس پر زویا نے ایک دم بوکھلا کر اسے دیکھا۔ پاگل ہو گئی ہو، اتنا چیخ کیوں رہی ہو؟ ڈپٹنے کے اس انداز میں کہتے ہوئے زویا نے اسے لتاڑا۔ بات ہی ایسی کی ہے تم نے؟ کیا سچ میں یہ RH انڈسٹریز کا مالک روحان حیدر ہے، یا اس کا لوگو استعمال کر رہا تھا؟ زویا کے بتانے کی دیر تھی بس، عائزہ کے سوالات کی پٹاری کھل چکی تھی۔ روحان حیدر ہی ہے یہ RH انڈسٹریز کا مالک، اور زویا اگلی بات کرتے ہوئے قدرے جھجکی، اور عائزہ نے اس کے چہرے پر پھیلتی سرخی کو حیرت سے دیکھا۔ اس نے پروپوز کیا ہے مجھے، آنکھیں بند کرتی وہ تیزی سے کہہ گئی۔ واقعی؟ عائزہ کی آنکھیں اپنے حجم سے باہر نکلیں، لہجے سے بے یقینی جھلک رہی تھی۔ مذاق کری ہو میرے ساتھ؟ چند لمحوں بعد کانوں سے عائزہ کی خفگی بھری آواز ٹکرائی تو زویا نے آنکھیں کھولیں۔ نہیں یار، یہ دیکھو، اس کی دی ہوئی رنگ۔ زویا نے اپنا ہاتھ اس کے سامنے کیا۔ منگنی بھی کروا لی اور مجھے اب بتا رہی ہو؟ عائزہ پر صدماتی کیفیت طاری ہوئی۔ عائزہ، تم خود سے قیاس آرائیاں کرنے کا کام چھوڑ کر میری پوری بات سنو گی؟ زویا جھنجھلائی تھی۔ تمہاری بات بعد میں سنتی ہوں، پہلے یہ بتاؤ آج اسے ماسک کیوں نہیں لگایا؟ یار مجھے لگتا تھا بس ویسے ہی دل آ گیا ہوگا اس کا تم پر، لیکن شکل اچھی نہیں ہوگی تبھی چہرہ چھپانے کے لیے ماسک لگاتا ہے۔ لیکن یہ تو اتنا ہینڈسم اور ڈیشنگ بندہ ہے، پھر چہرہ کیوں چھپائے رکھتا تھا ہر وقت؟
आयज़ा ने फिर से नज़रें सुल्तान पर जमाईं, जो अब फ़ोन बंद करता मुतलाशी निगाहें इधर उधर दौड़ाता किसी को ढूंढ रहा था। उसकी तरफ मत देखो बार बार, वरना वो समझ जाएगा कि मैं तुमसे उसी के बारे में बात कर रही हूँ। जोया ने दांत पीसते हुए आयज़ा का हाथ थाम कर उसका रुख दूसरी जानिब किया। हाँ तो समझने दो। तो मुझे ये बताओ कि शादी का क्या प्लान है? मुझे कोई 2 महीने पहले बताना, ताकि पापा से पैसे निकलवा कर खूब सारी शॉपिंग कर सकूं। तुम्हारी शादी पर दुल्हन की बहन का किरदार मुझे ही अदा करना है ना, इसलिए। आयज़ा तो हथेली पर सरसों जमाने के ख्वाब देख रही थी। जोया उसकी बातों पर सर पीट कर रह गई। कोई शादी नहीं हो रही पागल लड़की, मैंने इनकार कर दिया है। जोया की बात पर आयशा एकदम रुकी, चेहरे की मुस्कुराहट भी सिमटी। इनकार कर दिया है? इतने हैंडसम बंदे को इनकार कर दिया है? लेकिन क्यों? आयशा ने सदमे से उसकी जानिब देखा जो लब काट रही थी। बस थी कोई वजह। जोया की आवाज़ धीमी हुई। क्या वजह थी? तो मुझे ये बताओ कि अगर खुश नसीबी तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक दे रही है तो मुसलसल किवाड़ बंद रखे उसे वापस पलटने पर मजबूर क्यों करी हो? क्या कमी है इसमें? हैंडसम है, डैशिंग है और सबसे बढ़कर फाइनेंशियली सेटल्ड है। अपना कारोबार है इसका, और क्या चाहिए तुम्हें? कसम से मुझे ऐसा कोई बंदा मिले, मैं तो अभी के अभी आदिल से हुए निकाह को तोड़कर इससे शादी कर लूँ। आयशा खफकी भरे लहजे में कहती उसे डपट रही थी। दिमाग ख़राब है तुम्हारा, आदिल इतनी मोहब्बत करता है तुमसे। उसके आखिरी जुमले पर जोया ने उसे घूरी से नवाजा। वो तो आरज भी तुमसे करता है, और जितना मैं तुम्हारी ज़बानी उसे जान सकी हूँ, उसकी मोहब्बत की शिद्दत आदिल की मोहब्बत से कहीं ज़्यादा है। तो फिर तुम क्यों इस तरह एटीट्यूड दिखा रही हो? आयशा की बात पर वो लाजवाब हुई थी। आयशा, बात एटीट्यूड की नहीं है, मुझे मोहब्बत नामी जज्बे पर यकीन नहीं है। आज के ज़माने में कोई बग़ैर किसी मजबूत रिश्ते के कैसे मोहब्बत कर सकता है, वो भी एक मर्द? आदिल ने तुमसे मोहब्बत की और देखो, तुम्हें निकाह में लेते हुए उसने तुमसे एक मजबूत रिश्ता सवार किया है। हमारे मामले में ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं कैसे उस पर यकीन कर लूँ कि वो जो कुछ कह रहा है सच है, वो भी इस सूरत में जब उसके पास अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। वो हैंडसम है, अमीर है, अपना कारोबार करता है, ये सब मेरे नज़दीक उसके प्लस पॉइंट्स नहीं हैं। उसकी वजाहत, उसका पैसा, उसकी पर्सनालिटी ऐसी है कि मुझसे 1000 दर्जे बेहतर लड़की डिज़र्व करता है वो। फिर मैं ही क्यों? मुझ में तो ऐसा कुछ भी नहीं ख़ास कि कोई मेरा इतना दीवाना हो सके या मुझसे मोहब्बत में मुब्तला हो जाए। जिसे वो मोहब्बत का नाम दे रहा है वो सिर्फ वक्ती अट्रैक्शन है, या शायद इस जैसे अमीरजादे के लिए टाइम पास, फ़कत चंद दिल बहलाने का ज़रिया। लेकिन मैं किसी के टाइम पास का सामान नहीं बनना चाहती। मेरे लिए जज्बात, एहसासात और रिश्ते बहुत मायने रखते हैं। आज मैं उस पर भरोसा करूं, कल वो मुझसे दिल भर जाने पर मुझे छोड़कर किसी और के पीछे हो ले, तो क्या उसके बाद मैं सरवाइव कर पाऊंगी? नहीं यार, मुझे वो चाहिए जो सिर्फ मेरा बनकर रहे। भले से उसकी जेब में नोटों की गड्डियाँ ना हों, लेकिन उसका दिल फ़कत एक नाम पर धड़कता हो, और वो नाम मेरा हो। घाट घाट का पानी पीने वालों से नफ़रत है मुझे। यहाँ तो शादी जैसा मजबूत रिश्ता भी मर्द के लिए इन बेड़ियों का काम नहीं कर पाता जो उसे फ़कत उसके हमसफ़र का होने पर मजबूर कर दें। सोचो, जिसके पास अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, क्या वो किसी एक पर गुजारा करेगा? सिर्फ मेरा होकर रहेगा? संजीदा लहजे में कहते हुए आखिर में उसका लहजा भर आया था। शायद माजी का सफ़र करते जहन में कहीं अपने माँ बाप का रिश्ता सामने आया था, जहाँ उसका बाप घर में बीवी के होते हुए भी दूसरी औरतों के साथ ताल्लुकात बनाने में कोई शर्म महसूस नहीं करता था। क्या प्रपोज उसने इसीलिए किया होगा ना, ताकि शादी कर सके तुमसे। तुम उसे मौका तो देकर देखो, सब मर्द एक जैसे नहीं होते। अगर सिर्फ वक्ती अट्रैक्शन होती तो तुम्हारे इनकार के बावजूद वो हर रोज़ यहाँ तक क्यों आता? आयशा का लहजा अब की बार नरम पड़ा था। उसकी बात पर जोया ने सर उठाकर सुल्तान पर निगाह डाली, जिसकी हर हरकत से उसकी इस तरह भी कैफियत आया हो रही थी। इंसान की फितरत है कि वो हासिल के पीछे ही भागता है। मैंने इनकार करके अपने वजूद तक रसाई नहीं दी उसे। शायद मुझे तस्कीर करने की ख्वाहिश उसे यहाँ तक लाती है, वो बेतासुर लहजे में कह गई। और जो तुम्हारे दिल में उसके लिए फीलिंग्स पैदा होने लगी थी, उनका क्या? चंद दिन पहले यहीं मेरे सामने तुम इस बात का इजहार कर रही थी कि उसका करीब आना तुम्हें खौफज़दा नहीं करता, बल्कि तुम उसके साथ खुद को महफूज तस्वुर करती हो, और ये भी कि वो अजनबी होकर भी अजनबी नहीं लगता।
उस सब का क्या? आयशा ने सवालिया निगाहों से उसे देखा। मेरे दिमाग का खलल था वो सब, और कुछ नहीं। जिस अंदाज में वो मेरे सामने आता था, जिस तरह छुप छुप कर शायरी भेजता था, कोई भी लड़की होती तो मुतजस्सिस होकर उसकी जानिब माइल हो जाती। मैं भी हो गई थी, लेकिन शुक्र है जल्द अकल आ गई। जोया ने सर झटक कर कहा तो आयशा लाजवाब सी होकर रह गई। तभी उसकी निगाह शाइस्ता तक गई तो जहन में कुछ देर कबल उसका कहा गया जुमला गूंजा। अच्छा, बाकी सब छोड़ो, ये बताओ शाइस्ता क्यों जली भुनी बैठी है? वो क्यों तुम पर तंज कर रही थी रूहान हैदर के हवाले से? आयशा ने सरगोशी के से अंदाज में पूछा। कल ऑर्डर लेने गई थी वो उससे, उसने ऑर्डर लिखवाने से इनकार कर दिया, ये कहते हुए कि वो ऑर्डर सिर्फ मुझसे देगा। बस दिल पर ले गई शाइस्ता इस बात को। लहजे को किसी भी मनफी तासुर से पाक रखे सादा से अंदाज में जोया ने उसे बता दिया था, जबकि उसकी बात पर आयशा का हल्का सा कहका सुनाई दिया। फिर से गौर कर लो ज़रा अपने ख्यालात पर। जो तुम्हारे अलावा किसी को ऑर्डर तक नोट नहीं करवाता, वो तुम्हें छोड़कर किसी और की तरफ आंख उठाकर देखने के मुतालिक भी कभी नहीं सोचेगा। कैफ़े में कितनी लड़कियां हैं इस वक्त, लेकिन देखो उसकी निगाहें तुम्हें ही ढूंढ रही हैं। गोडे गोडे तुम्हारे इश्क में डूबे हुए लगते हैं मोहतरम। आयशा ने मुस्कुराहट दबाते हुए उसे छेड़ा, जिस पर वो उसे आंखें दिखाती वहाँ से हट गई। वो जैसे ही काउंटर के करीब पहुंची, उस पर निगाह पड़ते ही सारी बेचैनी, सारा इज़्तिराब कहीं गायब होता सुल्तान के चेहरे पर सुकून बिखेर गया था। ये शाइस्ता उसके टेबल की जानिब क्यों जा रही है फिर से? आयशा ट्रे में कॉफ़ी के 4 मग रखे किचन की जानिब से नमूदार हुई थी, जब शाइस्ता को सुल्तान के टेबल की जानिब जाते देखकर जोया से पूछ गई। पता नहीं, फिर से बेइज्जती का शौक हो रहा होगा उसे। जोया ने बिजारियत भरी निगाह शाइस्ता पर डाली, जो शहद की मक्खी की तरह सुल्तान के आसपास ही मंडला रही थी आज। अच्छा, ये ऑर्डर ज़रा टेबल नंबर 6 पर सर्व कर दो। मैनेजर का बुलावा आया है मेरे लिए। कल बिना बताए छुट्टी करने पर क्लास लगने वाली है। मैं ज़रा उसकी कड़वी कसीदी बातें सुनाऊं। ट्रे उसकी जाने बढ़ाते हुए आयशा ने चेहरे के जाविये बिगाड़े। ओके, बेस्ट ऑफ लक। मुस्कुराहट दबाती जोया उसे विश करना नहीं भूली थी। एक खफा सी नज़र उस पर डालती आयशा पलट गई, जबकि जोया ट्रे थामे ऑर्डर टेबल नंबर 6 की जानिब बढ़ी थी। सर योर ऑर्डर प्लीज़। वो कमर कुर्सी की बुत से टिकाए रिलैक्स अंदाज में बैठा जोया के चेहरे को निहारने में मगन था, जब अपने करीब उभरती आवाज़ पर चौंक कर सीधा हुआ। अपने सर पर सवार खड़ी उस लड़की को देखकर उसके पूरे वजूद में बिजारियत सरायत कर गई। सॉरी, बट मैंने कल भी आपको बताया था कि मेरा ऑर्डर आपकी कोलीग ही लेंगी, खुश्क से लहजे में कहते हुए उसने दरपर्दा शाइस्ता को वहाँ से 9-2-11 होने का इशारा किया था। देखिए सर, वो भी यहाँ एम्प्लॉय है और मैं भी। जो भी फ्री होता है वही ऑर्डर लेता है। वो आज काउंटर पर बिलिंग वगैरह का काम संभाल रही हैं, इसलिए उस सब के ऑर्डर्स मैं ही ले रही हूँ। शाइस्ता हठधर्मी का मुजाहरा करती अपनी जगह जमी खड़ी रही। उसकी बात पर सुल्तान ने एक सख्त निगाह डाली थी, फिर बमुश्किल खुद को कुछ कहने से रोकते हुए निगाहों का रुख फेरा तो जोया को ट्रे उठाए इसी जानिब आते देखा। जाने क्या सोचकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट दर आई। ठीक कहा आपने, आप दोनों एम्प्लॉइज़ हैं यहाँ की, लेकिन आपकी वो कोलीग मेरे लिए लकी चार्म है। मैंने नोट किया है जिस दिन उनके हाथों से सर्व की गई कॉफ़ी पीता हूँ, वो रात और उससे अगला दिन मेरे लिए बहुत अच्छा और लकी साबित होता है। सो मैंने यही फैसला किया है कि अब से मेरा ऑर्डर वही लेंगी और वही मुझे सर्व करेंगी, ताकि मेरा हर दिन खुशगवार और ख़ूबसूरत गुजरे। जोया को सुनाने की गर्ज से सुल्तान कदरे बुलंद आवाज़ में कह गया। जोया के कदमों की रफ्तार एक लम्हे के लिए ढीली पड़ी, लेकिन अगले ही पल खुद पर काबू पाती वो मतलूबा टेबल पर कॉफ़ी के मग रखने लगी। तो फिर आप अपने साथ अपने घर ही क्यों नहीं ले जाते अपनी इस लकी चार्म को? जोया की आमद से बेखबर शाइस्ता का लहजा इस बार सुबकी के एहसास के बाइस तल्ख हुआ था। उसकी बात सुनती जोया लब काट कर रह गई, लेकिन बिना कुछ कहे चारों मग टेबल पर मुंतकिल करती वो ट्रे थामे मुड़ी। मैं तो कब से तैयार बैठा हूँ अपने इस लकी चार्म को अपने घर ले जाने के लिए, लेकिन लकी चार्म राज़ी हो तब ना। ज़रा सा दाएं जानिब झुकते हुए सुल्तान ने निगाहें जोया की पुष्ट पर जमाई थीं, जिसके हाथ उसकी बात पर एक पल को लरजे। धड़कनों में इरताश बरपा हुआ था, जबकि दिल अजीब से एहसास से दो चार होता उसे पागल करने लगा था। बमुश्किल खुद को संभालती वो ट्रे लिए तेज़ी से किचन में आई और गहरे सांस भरते हुए
خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگی۔ پاگل ہے یہ شخص اور اس کی باتیں مجھے بھی پاگل کر دیں گی۔ کانوں میں گونجتے اس کے الفاظ پر دل میں جنم لیتے انوکھے دلکش احساسات کے باعث وہ بری طرح بوکھلاتی خود کلامی کر گئی تھی۔ وہ لاکھ کوشش کر رہی تھی اسے نظر انداز کرنے کی، اس کے سحر سے بچنے کی، لیکن مقابل بھی اسے چاروں شانے چت کرنے کی ٹھان چکا تھا، اور فقط 2 دن میں اپنے ہی دل کی اس بغاوت پر حیران پریشان وہ حالات کو ہاتھ سے نکلتے دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ جی دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگ رہی ہے آپ کو زویا اور سلطان کی یہ لو اسٹوری؟ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں ہم بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ چل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔ السلام علیکم